बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सरकारी स्कूलों के तुलबा को मुफ्त किताबें ना मिल सकीं। नवीं जमात के तुलबा कंप्यूटर साइंस की किताब से महरूम। 8वीं जमात के सैकड़ों बच्चों को साइंस और रियाजी की किताबें नहीं मिली हैं। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर की नहरी से तर्जुमातुल कुरान भी नायाब। एजुकेशन अथॉरिटी ने सरकारी स्कूलों को डिमांड के मुताबिक किताबें देने का दावा किया है। तलबा क्या पढ़ेंगे? आधा साल गुजर गया लेकिन लाहौर के स्कूलों में तलबा को 100% किताबें ना मिल सकी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी की सुस्ती के बाइस तलबा की पढ़ाई का हर्ज होने लगा। नहम जमात की कंप्यूटर साइंस की किताब ताहाल हजारों तलबा को ना मिल सकी। 8वीं जमात का सेट बी सैकड़ों तलबा को ना मिल सका। सेट बी में साइंस और रियाजी की किताब शामिल हैं। पहली से दहम जमात तक तर्जुमतुल कुरान की किताब भी सैकड़ों तलबा को फराहम नहीं की जा सकी। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर के मुताबिक तमाम स्कूलों में डिमांड के मुताबिक किताबें फराहम कर दी गई हैं। नई इनरोलमेंट के बाइस किताबों की शॉर्टेज हुई। जिन स्कूल्स में किताबों की शॉर्टेज है वो डिमांड भिजवाएं, फौरी कुतुब फराहम कर दी जाएंगी। बिजली सार्फिन बड़ी परेशानी में फंस गए। ऑनलाइन बिलों की वसूली ना होने से सार्फिन की मुश्किलात बढ़ गई। वेबसाइट में फनी खराबी, ऑनलाइन बिल रुक गए। वज़ीर आला की हदायत पर रिलीफ के साथ बिलों की दोबारा प्रिंटिंग से डिलीवरी सुस्त रवि का शिकार, रिकवरी मुतासर होने के खदशात। वजीर आला की तरफ से बिजली के बिलों पर रिलीफ तो मिल गया लेकिन लेस्को का सिस्टम आड़े आ गया। ऑनलाइन बिलों की वसूली ना होने से लाखों सारिफिन की मुश्किलात बढ़ गईं। वजीर आला की हिदायत पर लेस्को की जानिब से बिलों की दोबारा प्रिंटिंग के बाद डिलीवरी का अमल भी सुस्त रवि का शिकार हो गया। वेबसाइट में फनी खराबी, ऑनलाइन बिल रुक गए। लेस्को की रिकवरी मुतासिर होने के खदशात पैदा हो गए हैं। वाज़ेह रहे कि लेस्को ने लाखों सारिफिन को 2 से 4 सितंबर तक बिलों की मुकर्ररा तारीख दे रखी है, जिसके बाद जुर्माना आयद कर दिया जाएगा। अब आपको बताएं कि घर रेंट पर देने वाले शहरी हो जाएं होशियार। 50 लाख से ऊपर की वैल्यू वाले घर टैक्स नेट में आएंगे। महकमा एक्साइज का तमाम डायरेक्टर्स को आइंदा माह घरों का रिकॉर्ड मुरतब करने का हुक्म। 1 जनवरी से डीसी रेट के मुताबिक टैक्स लगेगा। तमाम कमर्शियल प्रॉपर्टीज का सर्वे करके रिपोर्ट्स भिजवाने का हुक्म। किराए पर घर देने वाले भी टैक्स अदा करेंगे। डीसी रेट के मुताबिक 50 लाख से ऊपर के वैल्यू के घर टैक्स नेट में आएंगे। महकमा एक्साइज ने तमाम डायरेक्टर्स को आइंदा माह घरों का रिकॉर्ड मुरतब करने का हुक्म दे दिया। नया डाटा इकट्ठा करने से 50 लाख से जायद घरों का डाटा मुतवक्किल है। इससे पहले महकमा एक्साइज ने 5 मरले या उससे ऊपर वाले तमाम घरों का रिकॉर्ड मुरतब किया था, जिसे 44 लाख से जायद घरों का डाटा सिस्टम में मौजूद है, जिसमें 22 लाख के करीब टैक्स अदा कर रहे हैं। 1 जनवरी से रेंटल वैल्यू से डीसी रेट पर मुंतकली के बाद टैक्स घरों पर बिला तफरीक लगेगा। दूसरी जानिब डीसी रेट पर अमल दरामद के लिए तमाम कमर्शियल प्रॉपर्टीज का सैंपल सर्वे करके रिपोर्ट्स डीजी ऑफिस भिजवाने का हुक्म दिया गया है। कमर्शियल प्रॉपर्टीज के सर्वे का मकसद टैक्स रेट चेक करना है। ऐसी कमर्शियल प्रॉपर्टीज जिनका टैक्स डीसी रेट मुंतकली पर कम होगा, उनके मालिकान से पुराने रेट पर वसूली के लिए स्लैब फिक्स कर दी गई है। रूल्स में तरमीम की समरी तैयार करके अगले हफ्ते हुकूमत को भिजवा दी जाएगी। सोलराइजेशन मंसूबे से मुतालिक बड़ी पेशरफ्त। पंजाब हुकूमत का वर्किंग प्लान मुकम्मल। आगाज अक्टूबर में होगा। वज़ीर आला ने मंजूरी दे दी। 200 यूनिट वाले सारिफिन मुस्तफीद होंगे। राजनपुर और अटक में सबसे पहले मुफ्त सोलर तकसीम किए जाएंगे। 30 अरब रुपए लागत आएगी। पंजाब हुकूमत के सोलराइजेशन मंसूबे के तहत मुफ्त सोलर देने का वर्किंग प्लान मुकम्मल हो गया। 200 यूनिट तक के सारिफिन को मुफ्त सोलर देने के लिए पायलट प्रोजेक्ट मुरतब कर लिया। वजीर आला मरियम नवाज ने मंजूरी दे दी। पंजाब हुकूमत सोलराइजेशन स्कीम के तहत 30 अरब के सोलर तकसीम करेगी। सोलराइजेशन स्कीम के तहत मुफ्त सोलर देने के लिए 2 अजला का इंतखाब कर लिया गया। राजनपुर और अटक में सबसे पहले मुफ्त सोलर तकसीम किए जाएंगे। मंसूबे का आगाज अक्टूबर में हर सूरत कर दिया जाएगा। दूसरे मरहले में पंजाब के पसमानदा अजला में सोलर तकसीम किए जाएंगे। 200 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले सारिफिन को मुफ्त, जबकि 500 यूनिट तक के सारिफिन को बिला सूद सोलर सिस्टम फराहम किया जाएगा। महंगाई और गिरां फरोशी आम शहरी बीची खुटा। यूटिलिटी स्टोर्स की हड़ताल से राशन मिलना भी बंद हो गया। मार्केट में आटे का थैला 1750 रुपए में फरोख्त, जबकि घी अब 500 से 510, चाय 1700 रुपए से 1900 रुपए किलो फरोख्त। दूध, दही और गोश्त भी गरीब की पहुंच से दूर हो गए। ओपन मार्केट में महंगाई और यूटिलिटी स्टोर्स की बंदिश से कम आमदन वाला तबका पिस गया। सरकारी कीमतों पर कोई भी शय दस्तयाब नहीं। ओपन मार्केट में 20 किलो आटा 1750, घी 500 से 510, चाय 1700 से 1900 रुपए में फरोख्त हो रही है। दूध 200, दही 240, गोश्त मटन 2400, बीफ 1200 में दस्तयाब है। दूसरी जानब शहर के यूटिलिटी स्टोरों की बंदिश को 4 रोज गुजर गए। गरीब तबका राशन के लिए
استغفار ہو رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر یوٹیلیٹی اسٹورز بند ہو گئے تو غریب کہاں جائے گا۔ آپ لوگ خود گھر میں اتنا اچھا کھاتے پیتے ہیں، آپ کے گاڑیاں ہیں، نوکر چاکر ہیں، ہر چیز ہے، لیکن ایک غریب آدمی کو بھی تو اتنا سا جینے کا حق ہے نا کہ وہ آرام سے جی سکے، آرام سے کھا پی سکے، اپنی بھی زندگی سکون سے طریقے سے جی سکے۔ واضح رہے کہ ہڑتال کے باعث سٹورز بند اور ملازمین اسلام آباد دھرنے میں ہیں۔ واضح رہے کہ ہڑتال کے باعث سٹورز بند اور ملازمین اسلام آباد میں دھرنے پر بیٹھے ہیں۔ لاہور میں گھنگور گھٹائیں، رنگیلے موسم کی دل فریب ادائیں، ٹھنڈی ہوائیں، شہریوں کے چہروں پر رونق آ گئی۔ درجہ حرارت بھی گر گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 82% ریکارڈ۔ آج اور کل وقفے وقفے سے بارش کی پیشگوئی۔ شہر میں بادلوں کے بسیرے، افق پر چھائی کالی گھٹائیں برسنے کو تیار ہیں۔ ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم دل فریب ہو گیا۔ درجہ حرارت کم ہونے سے حبس اور گرمی کی شدت میں کمی واقع ہوئی ہے۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 اور کم سے کم 25 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب 82%، جبکہ شہر میں 13 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے شہر میں 60% بارش کے امکانات ظاہر کر دیے ہیں۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ سماحی اور سالانہ امتحان کے لیے بجٹ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن دے گا۔ فرسٹ ٹرم امتحان 16 ستمبر اور مڈ ٹرم 10 دسمبر سے لیا جائے گا۔ امتحان کے لیے اسکولز نان سیلری بجٹ استعمال نہیں کریں گے۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کے لیے اچھی خبر، اب سوالیہ پیپرز پر ہونے والا خرچ سرکاری اسکولوں کے بجٹ سے نہیں جائے گا۔ سہ-ماہی اور سالانہ امتحان کے لیے بجٹ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن فراہم کرے گا۔ فرسٹ ٹرم امتحان 16 ستمبر اور مڈ ٹرم امتحان 10 دسمبر سے لیا جائے گا۔ سالانہ امتحان 9 مارچ سے لیا جائے گا۔ سوالیہ پیپرز پنجاب ایگزامینیشن کمیشن فراہم کرے گا۔ نیا تعلیمی سال 1 اپریل سے شروع ہوگا۔ امتحان کے لیے اسکولز نان سیلری بجٹ کا استعمال نہیں کریں گے۔ وینٹی پلیٹس میں ذات برادری کی کیٹیگری شامل کرنے کا فیصلہ سیکریٹری ایکسائز نے اسمبلی میں ترامیم کر کے ڈی ڈی ایکسائز کو بھجوا دی۔ پلیٹینم کیٹیگری کی پلیٹس میں 8 اعداد رکھے جائیں گے۔ بنیادی قیمت کم از کم 50 لاکھ روپے مقرر کی گئی ہے۔ سیاسی پارٹیوں اور سیاسی شخصیات کے نام کی پلیٹ نہیں بنے گی۔ آخر کار فیصلہ ہو ہی گیا۔ وینٹی پلیٹس میں ذات برادری کے حوالے سے کیٹیگری بھی شامل ہوگی۔ سیکریٹری ایکسائز نے وینٹی پلیٹس کی سمری میں ترامیم کر کے دوبارہ بھجوانے کے لیے ڈی جی ایکسائز کو واپس بھجوا دی۔ ذات برادری کی پلیٹس پلاٹینم کیٹیگری میں 8 فگرز رکھا جائے گا۔ ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ پلاٹینم کیٹیگری میں بنیادی قیمت کم از کم 50 لاکھ روپے مقرر کی گئی ہے۔ صوبہ بھر میں وینٹی پلیٹس میں 3 کیٹیگریز رکھی گئی ہیں۔ پلاٹینم، گولڈ اور کارپوریٹ کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ سیاسی پارٹیوں اور سیاسی شخصیات کے ناموں کی پلیٹس نیلامی میں شامل نہیں کیے جائیں گے۔ اگلے ماہ صوبہ بھر میں افتتاح کر کے وینٹی پلیٹس کا آغاز کر دیا جائے گا۔ ناموں اور ہیروز کے ناموں کے بعد ذات برادری کے ایڈیشن سے بڑے پیمانے پر ریونیو متوقع ہے۔ صوبہ سندھ نے ملک بھر میں سب سے پہلے وینٹی پلیٹ کا افتتاح کر کے پہلی نیلامی میں 27 نمبروں سے 67 کروڑ روپے کمائے تھے۔ شہر کے متعدد واٹر فلٹریشن پلانٹ ناکارہ ہو گئے۔ شہریوں کو صاف پانی کے حصول میں مشکلات کا سامنا۔ فلٹریشن پلانٹ بند ہونے سے علاقہ مکین دور دراز سے پانی لانے پر مجبور۔ قبرستان والی گلی میں نصف واٹر فلٹریشن پلانٹ انتظامیہ کی عدم توجہی کا شکار ہو کر غیر فعال ہو گیا۔ 1 سال سے فلٹریشن پلانٹ خراب ہونے سے علاقہ مکینوں کو صاف پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ علاقے میں ایک ہی فلٹریشن پلانٹ ہے اور وہ بھی انتظامیہ کی غفلت کا شکار ہو گیا ہے۔ فلٹر بڑے عرصے تو بند ہے، جن دی وجہ تو پنڈ والوں نوں بڑی مشکل ہے پانی تو دی شکایت کیتی ہے فلٹر دی، لیکن یہ فلٹر بحال نہیں ہویا۔ قادری پاک نز وحدت روڈ پر نصف فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے غیر فعال ہو چکا ہے۔ فلٹریشن پلانٹ بند ہونے سے علاقہ مکین دور دراز سے پانی لانے پر مجبور ہیں۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کے بندے بس چکر لگاتے رہتے ہیں مگر کوئی کام نہیں کرتے۔ متعدد بار شکایات کی ہیں مگر کوئی ٹھوس اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے۔ گرین ٹاؤن ابوبکر روڈ سے منسلک علاقے کا واٹر فلٹریشن پلانٹ انتظامی نااہلی کی بین چڑھ گیا۔ تباہ حال واٹر فلٹریشن پلانٹ کی مشینری بھی چوری ہو گئی۔ علاقہ مکینوں نے اعلیٰ حکام سے واٹر فلٹریشن پلانٹ بحال کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ دیکھ رہے ہیں کتنا گندگی ہے، ابھی پاس ہے وہ بھی پتہ نہیں یہ واش کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اصل معنی میں یہ ہے کہ عوام بہت پریشان ہے وہ پانی کے لحاظ سے، دور دور پانی کے نہ کوئی نہیں ہے، اور گھروں میں تو ہم ویسے ہی نہیں ہم پی سکتے۔ لٹن روڈ پر نصف واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال ہونے سے اہل علاقہ پانی کے حصول کے لیے دربدر ہونے لگے۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں پانی بھی مفت میسر نہیں۔ منتخب نمائندے سیاسی شہرت کے لیے لاکھوں روپے کے پروجیکٹس کا افتتاح تو کر دیتے ہیں مگر ان کی دیکھ بھال پر توجہ نہیں دی جاتی۔ رہائشیوں نے متعلقہ انتظامیہ سے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔
لاہور بورڈ کے تحت میٹرک کا دوسرا سالانہ امتحان جعلی امیدوار محمد بلال اردو کا پیپر دیتا رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ دوسری جانب لفٹ آپریٹر آفیسر بن کر سائلین کو لوٹنے لگا۔ لاہور بورڈ میں لفٹ آپریٹر سائلین سے پیسے بٹورنے لگا۔ لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے تحت میٹرک دوسرا سالانہ امتحان کا سلسلہ جاری ہے۔ لارنس روڈ امتحانی سینٹر میں چیئرمین بورڈ کوارڈ نے اچانک چھاپا مارا۔ اس موقع پر جعلی امیدوار محمد بلال اردو کا پیپر دیتا ہوا رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ جعلی امیدوار لارنس روڈ امتحانی سینٹر میں محمد ایان کی جگہ پر پیپر دے رہا تھا۔ کنٹرول امتحانات زاہد میاں کے مطابق جعلی امیدوار کے خلاف UMC بنا کر حوالے پولیس کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب لفٹ آپریٹر آفیسر بن کر سائلین کو لوٹنے لگا۔ لاہور بورڈ میں لفٹ آپریٹر سائلین سے پیسے بٹورنے لگا۔ ذرائع کے مطابق لفٹ آپریٹر پیپر میں پاس کروانے کا 24,000 روپے لیا کرتا تھا۔ لفٹ آپریٹر مبشر حسین کو فوری معطل کر دیا گیا ہے۔ مبشر حسین کے خلاف FIR بھی درج کروا دی گئی ہے۔ لاہور بورڈ نے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے 2 اور ملازمین کو بھی ڈیوٹی میں غفلت پر معطل کر دیا ہے۔ دن بھر ہونے والی عدالتی کارروائیوں کا احوال اس رپورٹ میں۔ بانی PTI کی گرفتاری کے وقت زمان پارک میں پولیس پر حملے کا مقدمہ، ایک ملزم کی شناخت پلیٹ کا عمل مکمل نہ ہو سکا۔ عدالت نے شناخت پلیٹ کے لیے ملزم کے جوڈیشل ریمانڈ میں 5 دن کی توسیع کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج عرفان حیدر نے سماعت کی۔ اولیاء مقبول جان کا مزید ریمانڈ دینے کی FIA کی استدعا مسترد۔ جوڈیشل مجسٹریٹ سرور بطول نے مزید ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا۔ فاضل جج نے اولیاء مقبول جان کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر بھجوا دیا۔ لیسکو کے 11 کی غیر قانونی مرمت اور خود بدھ کا مقدمہ اسپیشل سینٹرل کورٹ نے لیسکو بہار کالونی سب ڈویژن لائن سپرنٹینڈنٹ ذوالفقار علی کی عبوری ضمانت میں 30 ستمبر تک توسیع کر دی اور FIA سے تفتیشی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ افغانوں کے ہزاروں جعلی پاسپورٹ اور شناختی کارڈز بنانے کا اسکینڈل، اسپیشل سینٹرل کورٹ نے 4 نادرہ اہلکاروں کی ضمانت درخواستوں پر دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ کل تک کے لیے محفوظ کر لیا ہے۔ اسپیشل سینٹرل کورٹ کے جج تنویر احمد شیخ نے سماعت کی۔ کورٹ فیس ایکٹ میں ترمیم کے بعد 500 کی ٹکٹ کیسوں پر لگانے پر بینکنگ عدالتوں میں عمل درآمد شروع ہو گیا۔ بینکنگ عدالتوں میں باقاعدہ نوٹس آویزاں ہیں کہ 500 کی ٹکٹ لگانے پر کیس وصول کیا جائے گا۔ کشمیر ٹور کے لیے جانے والی فیملی کو پیکج کے مطابق سہولیات نہ دینے کا معاملہ، شہری نے CEO ایڈونچر بلال گلبرگ کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا ہے۔ شہری کا صارف عدالت سے 7,15,000 روپے ہرجانہ دلوانے کی استدعا۔ صارف عدالت نے دعوے پر سماعت 31 اگست تک کے لیے ملتوی کرتے ہوئے وکیل کو ابتدائی بحث کی ہدایت کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے انٹرپرینیورز آرگنائزیشن کے وفد کی ملاقات، انڈسٹری مسائل حل کرنے کے لیے اعلیٰ سطحی کمیٹی بنانے کی تجویز پر اتفاق۔ علی عالم قمر کو فوکل پرسن مقرر کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے انٹرپرینورز آرگنائزیشن کے صوبائی حکومت سے متعلق مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت کی۔ ملاقات میں پنجاب کی انڈسٹری کو سستی بجلی فراہم کرنے کے لیے تجاویز اور سفارشات کا جائزہ لیا گیا۔ براہ راست ٹرانسمیشن لائن بچھا کر پنجاب کی انڈسٹری کو سستی بجلی فراہم کرنے کی تجویز پر بھی زیر غور آئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے غیر قانونی پمپس لگا کر غیر معیاری ایرانی تیل بیچنے والوں کے خلاف ٹریک ڈاؤن کا حکم دے دیا ہے۔ صنعت کاروں نے پنجاب کے لیے $300 بلین کا GDP ٹارگٹ حاصل کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان اور کابینہ ارکان کا CBD پنجاب کا دورہ۔ CEO سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ عمران امین نے CBD کے آپریشن سے متعلق بریفنگ دی۔ صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق، خواجہ عمران نذیر، بلال یاسین، چودھری شافع حسین، بلال اکبر، ذیشان رفیق، ملک صہیب بھرت بھی وفد کے ہاتھ۔ CEO عمران امین نے شرکاء کو CBD کے آپریشنز کے بارے میں آگاہ کیا۔ کہا کہ CBD پنجاب کے منصوبے عالمی کاروباری مراکز کے جدید ترین ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے CBD پنجاب کی کاوشوں کو سراہا۔ اسپیکر ملک احمد خان نے کہا کہ CBD پنجاب پاکستان کا مستقبل ہے۔ وزرائے صحت خواجہ سلمان رفیق اور عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس چیف ایگزیکٹو آفیسر PHC ڈاکٹر ثاقب عزیز نے کمیشن کی کارکردگی، عطائیت کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات کے بارے میں بریفنگ دی۔ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن میں اجلاس ہوا۔ CEO PHC ڈاکٹر ثاقب نذیر نے کمیشن کی کارکردگی، روٹ میپ، صحت کے معیارات پر عمل درآمد اور عطائیت کے خلاف اقدامات پر بریفنگ دی۔ وزرائے صحت نے کہا ہیلتھ کیئر کمیشن کے بورڈ کی تشکیل 9 وزیر اعلیٰ کی ہدایات کی روشنی میں جلد کی جائے گی۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا ہیلتھ انشورنس کا ایک مؤثر ماڈل لانا ہوگا جس کے تحت غریب عوام کا پریمیم حکومت، جبکہ اشرافیہ علاج کے لیے پریمیم خود ادا کریں۔
वज़ीर सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट की स्पीकर कौमी असम्बली सरदार हयात सादिक से मुलाकात। तरक्याती कामों का जायजा लेने के लिए इजलास भी हुआ। मुतल्लिका महकमों के अफसरान को हल्का एन ने 120 में तरक्याती कामों की रफ्तार तेज करने की हिदायत की गई। जबकि इस हवाले से हल्का एन 120 में तरक्याती कामों का जायजा लेने के लिए स्पीकर हयात सादिक की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में कमिश्नर जैद बिन मकसूद, डिप्टी कमिश्नर मूसा रजा शरीक हुए। वासा, LDA, एजुकेशन और दीगर महकमों की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी गई। सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट ने जारी तरक्याती कामों को तेज़ करने की हदायत की। इजलास में MD वासा गुफरान अहमद, असिस्टेंट कमिश्नर शालिमार, डॉक्टर अनम फातिमा और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी पंजाब के सेक्रेटरीट आमद, रहनुमाओं से मुलाकात और पंजाब के आवाम को सहूलियात की फ्राहमी के लिए मिलकर चलने पर इत्तेफाक किया। मॉल रोड पर सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान ने IBP पंजाब के सदर राना नज़ीर अहमद और जनरल सेक्रेटरी शुएब सिद्दीकी से मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। सूबाई वज़ीर ने IBP क़यादत के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। मुलाकात में ट्रैफिक के लिए डिजिटल निज़ाम के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर बिलाल अकबर खान का कहना था कि शहरियों को आरामदेह सफरी सहूलियात फराहम करना हमारी अवलीन तरजीह है। MPA शुएब सिद्दीकी का कहना था कि पंजाब में होने वाली रैपिड स्पीड तरक्की ने दीगर सूबों को बहुत पीछे छोड़ दिया है। साबिक सूबाई वज़ीर और रहनुमा IBP चौधरी ज़हीरुद्दीन ने भी राना नज़ीर अहमद और शुएब सिद्दीकी से मुलाकात की और मुल्की और पार्टी उमूर पर तबादला ख्याल किया। सूबाई वज़ीर अक़लियत उमूर रमेश सिंह अरोड़ा से पार्लिमानी सेक्रेटरी सोनिया आशिर की मुलाकात। रमेश सिंह अरोड़ा का कहना है सोनिया आशिर के पार्लिमानी सेक्रेटरी बनने से हमारी टीम में नई जिद्दत सामने आएगी। जबकि सोनिया आशिर को पार्लिमानी सेक्रेटरी बनने पर मुबारकबाद दी और कहा कि मजहबी अक़लियतों की मौसर नुमाइंदगी करती रहेंगी। सूबाई वज़ीर अक़लियती उमूर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा से मुलाकात में पार्लिमानी सेक्रेटरी सोनिया आशिर ने कहा कि मजहबी अक़लियतों के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने में किरदार अदा करूँगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ और मुस्लिम लीग नून की क़यादत की रहनुमाई में वज़ीर अक़लियती उमूर के साथ मिलकर मसीही बिरादरी के मसाइल हल करेंगे। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास। DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर, डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर लाहौर समेत दीगर की शिरकत। इजलास में 3,62,000 से अल्तवा चालानों को जमा करवाने के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। जनरल ऑफिस में इजलास हुआ। प्रोसिक्यूटर जनरल सैयद फरहाद अली शाह ने सदारत की। इजलास में डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर कैंट, मॉडल टाउन और जिला कचहरी के मुतल्लिका तहसील प्रोसिक्यूटर्स भी शरीक हुए। DIG इन्वेस्टिगेशन ने ट्रायल कोर्ट्स में चालान जमा कराने के मुतालिक ब्रीफिंग दी। प्रोसिक्यूटर जनरल सैयद फरहाद अली शाह ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए इजलास की तफसीलात बताई। इमरान अली केस जो है वो टेकअप किया था ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट, और उसके अंदर ये डायरेक्शन दी गई थी कि जो ज़ेर इल्तवा पुराने चलान है उस पर पुलिस और प्रोसिक्यूशन जो है वो मुश्तरका तौर पे वर्कआउट करे और उन चलानों को ना सिर्फ जमा करवाया जाए और उसकी स्क्रूटनी करने के बाद उसको सेंड टू कोर्ट किया जाए। प्रोसिक्यूटर जनरल सैयद फरहाद अली शाह ने 20,000 चलान अपलोड करने के मुतालिक हदायत भी दी और कहा 2 माह में 1,35,000 चलान ट्रायल कोर्ट्स में जमा हुए हैं। ताहम प्रोसिक्यूटर्स बिला ताखीर चलान जमा करवाएं। DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर ने यकीन दहानी करवाई कि पुलिस चलान जल्द मुकम्मल करके जमा करवा देगी। प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि चलान जमा करवाने में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सोसाइटल बिहेवियर को भी हमें चेंज करना पड़ेगा कि हम अब एक FIR को दर्ज करवाना एक फैशन बन गया, तो हमें बिल्कुल इस पे हम अमेंडमेंट्स हमने प्रपोज भी की हैं और हम प्री रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR इंक्वायरी हमने प्रपोज की है कि जो एक FIR का हम इखराज करते हैं तो उसको इंक्वायरी स्टेज पे देखें। हमारे पास पैरेलल एंटी करप्शन देख लें, FIR देख लें, तो कोई रजिस्ट्रेशन से पहले इंक्वायरी अगर वो कर सकते हैं तो पंजाब पुलिस क्यों नहीं कर सकती। बरवक्त चलान और गवाहों के बयानात कलमबंद न कराने पर DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर की हाई कोर्ट में कई दफा पेशियां हो चुकी हैं। वकला का कहना है कि मुकदमात के चलान बरवक्त जमा होने से साइलीन को भी बरवक्त इंसाफ की फराहमी में मदद मिलेगी। कैमरामैन खालिद मलिक, कैमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। बाखबर रहिए और देखते रहिए सिटी 42।